अस्सलाम वालेकुम जी, मैं सरदार नईम चुगताई एक दफ़ा फिर और बड़ी ज़बरदस्त खबर के साथ मैं इस वक्त मौजूद हूँ कोर मेंबर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी शौकत नवाज मीर साहब के घर मुजफ्फराबाद में। और आज अचानक से हमें पता चला कि वज़ीर आज़म जो हैं वो हमरा अपने वज़ीर दीवान चुगताई साहब हैं, उनके साथ यहाँ पे पहुंचे हैं। हम भी पीछे पीछे पहुंचे हैं, जानते हैं वज़ीर आज़म साहब से, चूंकि इनसे हमारी पहली आज बात होने लगी है। सबसे पहले तो जनाब आपको वज़ीर आज़म बनने पे मुबारकबाद और थैंक यू आपका टाइम देने का। बताइएगा, आप अचानक यहाँ आ गए और साथ जरा लोग अब देख रहे हैं, क्या हुआ? शुक्रिया जी। चूँकि जॉइंट एक्शन कमेटी के साथ मैं चूँकि बतौर हुकूमती कमेटी मेरा इनके साथ एक बड़ा अच्छा लिजान भी रहा और मामलात जो भी हुकूमत के उस वक़्त के इनके साथ थे, तो उस कमेटी होने की हैसियत से एक ताल्लुक़ सबके साथ ही अच्छा है। तो आज चूँकि कल हमारी कैबिनेट मीटिंग थी और वो जो मुतालबात थे जो कि रियासत के मफादात जिसके साथ जुड़े हुए थे, हेल्थ कार्ड था, बैंक शेड्यूल था और दीगर जितने भी थे, तो चूँकि कल हमारी कैबिनेट मीटिंग थी और बहुत सारी चीज़ें कल अल्लाह के फजल करम से उसमें से हमने अप्रूव कर दी। और मैं ये चाह रहा था कि उसके बाद हम जहाँ मीडिया में प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए लोगों को से आगाही दें, वहाँ मेरा ये काम था कि मैं जॉइंट एक्शन कमेटी के साथियों को भी इस बारे से आगाह करूँ। तो उसी हवाले से मैं आज चूँकि शौकत नवाज मीर साहब चूँकि मुजफ्फराबाद में हैं और मेरे लिए इन तक आना सबसे आसान था, तो मैं सबसे पहले इनके पास आया और बाकियों के पास भी जाऊँगा इंशाल्लाह, सबके पास, कि ये जो अवामी मुतालबात थे अल्लाह के फजल करम से, जैसे कि मैंने पहले दिन कहा था कि जॉइंट एक्शन कमेटी के साथ किया हुआ मुआहदा हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है और उस पर जो मामलात अमल दरामद रियासत की हुकूमत ने करने हैं उसमें कोई ताख़ीज़ नहीं होगी। जो वफाक ने करने उसको भी इंशाल्लाह हम हर लिहाज से उनके साथ बैठ के हल कराएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि कल जो आपका काबीना का इजलास हुआ उसमें अवामी ज्वाइंट एक्शन कमेटी के जो मुतालबात थे, जिस पे आज वज़रा ने ब्रीफिंग भी दिया, खैर वो तो खबर आ चुकी है, उसके सिलसिले में ही आप यहाँ आए हैं एक्शन कमेटी को ये बावर कराने के हम आपके मामलात को लेकर संजीदा हैं। देखिए, एक गिला जो माजी में भी जॉइंट एक्शन अवामी कमेटी की तरफ से आता रहा कि लिजान में कमी रही। एक तो लिजान वो है जो कि ऑफिशियली उनकी एक जो हमारी कमेटी बनी है जिसमें 2 रियासत के मेंबरान हैं, हमारे 2 वफाक से हैं, 2 एक्शन कमेटी के हैं, तो वो तो है, वो मीटिंग का एक तसलसल है, टाइमिंग है। लेकिन मेरी ख्वाहिश थी कि ये भी जो कि जो बात कर रहे हैं वो भी अवामी हकूक़ की बात है, हुकूमत का काम भी यही है लोगों के मसाइल हल करना, तो मैंने कहा एक अच्छा जश्र दिया जाए आगे। एक जानिब आप चूंकि माजी में, जैसे आपने खुद भी बताया कि आप चेयरमैन थे उस कमेटी के, चेयर करते रहे, आपको जो इनके साथ डायलॉग करती रही, तो एंड पे गवर्नमेंट का जो स्ट्रांस था साबिक गवर्नमेंट का, जब वो गई तो वो इनको बुरा भला भी कहते थे, इनकार भी कर देते थे, लेकिन तब भी आप चेयरमैन थे। वो चीज जो गैप है उसको मेरे ख्याल में अभी आप कम करने के। देखिए, मैंने उस हुकूमत में मैं भी उसका हिस्सा था, लेकिन मेरी ज़बान से कभी आपने ऐसे अल्फाज नहीं सुने होंगे। आज चूँकि अल्लाह ने मुझे ये मौका दिया कि मैं वज़ीर आज़म की हैसियत से यहाँ मौजूद हूँ, तो अब भी मेरी यही कोशिश होगी कि एक इखलाकी रवादारी भाईचारा कायम रहे, चूँकि हम सब एक ही रियासत में रहने वाले लोग हैं, हम सब रियासत के अवाम के मसाइल और मामलात के लिए जंग लड़ रहे हैं। तो इस वाले से एक मेरे ख्याल में अच्छा मैसेज भी जाना चाहिए और मेरी तरफ से ना पहले कभी कोई ऐसी बात हुई और आज मेरा आने का मकसद भी यही था कि जो हमने काम किए हैं मैं इनको आके बताऊं कि हमने ये जो बिल पास किए हैं ये सब आपके वो मुतालबात थे जो अवामी हकूक़ के थे, और आगे भी हमारी तरफ से इंशाल्लाह ये कोशिश रहेगी कि हम इनके साथ बैठ के जो मामलात और मसाइल हैं उनको हल करें और एक अच्छा मैसेज ताकि लोगों को, आवाम को मिले। चूँकि हम मुतम्मिल नहीं हो सकते किसी भी लड़ाई झगड़े के, लोगों को फोर्स के ज़रिए मैं नहीं समझता कि डील या टैकल किया जा सकता है। पीपल्स पार्टी तो वैसे ही डायलॉग पे यकीन रखती है, बातचीत के ज़रिए हर मामले को हल करना चाहती है। तो आज जब अल्लाह ने हमें इख्तियार दिया एक सियासी हुकूमत को आने का, तो उसने, आप देख लें, सियासी अंदाज से चीज़ों को डील भी किया और फैसले भी किए। इसका मतलब ये है कि अभी चूंकि अब आपसे ज्यादा वक्त नहीं लेंगे, चूंकि आज का मौजू सिर्फ यहीं तक है। नाज़रीन, मैं जरा कैमरा घुमाना चाहूंगा एक दफा। यहाँ पे शौकत नवाज मीर साहब मौजूद हैं, हमारे साफी भाई हैं, उनका स्टाफ है, दीगर जो प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ होता है। यहाँ पे अंदर ज्यादा लोगों को आने की इजाजत नहीं दी गई। तर्जमान भी मौजूद हैं अवामी ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के, दीवान चुगताई साहब हैं। और यहीं पे मैं एक मुख्तसरन मौकफ जो है वो शौकत साहब का भी ले लेता हूँ साथ ही, ताकि वो भी पता चल जाए। शौकत साहब, प्राइम मिनिस्टर आपके घर आ गए, अब क्या कहेंगे? सर, घर उनका अपना है, हमारी कुछ रवायात हैं,
اور سیاسی گھرانا نہیں آپ سیٹسفائی ہیں آج جو اتنا نہیں، انہوں نے پہلی کہا؟ بات ہے سر دیکھیں بینگ اے بردر تو وہ آپ کسی کو وہ نہیں کہہ سکتے. وہ اسٹیٹ کے پرائم منسٹر ہیں، ہمارے لیے قابل احترام ہیں. دیوان علی خان صاحب ہیں، پورا سٹاف ہے. ہم لوگ ان چیزوں روایات کے نہیں میں اور بات پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ابھی صاحب ذرا وہ اپنا کابینہ میں اجلاس کر کے آئے ہیں اور انہوں نے باقاعدہ آج آپ انہوں نے نے بہت سی پوچھا نا چیزیں کہ وہ آئے ہیں، تو میں نے آنے کا پہلے آپ کو مقصد بتایا کہ مختلف وجوہات ہوتی ہیں آنے کی. ٹھیک ہو گیا. اور تو وجوہات سے ہٹ کے بھی وہ آ سکتے ہیں. نہیں، اب آ جاتے ہیں آپ کے سوال کے اوپر ہوں. کہ بالکل کیبنٹ کا ان کا اجلاس ہوا اور ہماری یہ ڈیمانڈ ہے جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی کہ ہمارے جو مطالبات اتنے عرصے سے اسلام آباد میٹنگ ہوئی، اس کے بعد اجلاس بھی نہیں ہوا، جو ہم سوشل میڈیا پہ کہتے رہے اور ہم نے کاؤنٹ ڈاؤن لگایا بھائی کہ 35 دن رہ گئے ہیں، اگر آپ اس میں نہیں کریں گے تو 90 دن ہمارے پورے ہو جاتے ہیں، تو ہم اخلاقی طور پہ بری و ذمہ ہیں، قانونی طور پہ بری و ذمہ ہیں. تو انہوں نے اس حکومت نے جو ہے ذمہ داری کا مظاہرہ کیا اور فوری طور پہ کیبنٹ سے اجلاس بلایا، جس کو آفیشیلی انہوں نے پریس کانفرنس کر کے بھی اناؤنس کر دیا. اور پھر مزید ذمہ داری کا میرے پاس نہ بھی آتے ہی ہے، یہ میرے پابند نہیں تھے، ایکشن کمیٹی کے پابند نہیں تھے. بہرحال ایک اچھی روایت ہے. انہوں نے آفیشیلی جو طریقہ کار ہوتا ہے ایک آفس ڈیکورم جو ہوتا ہے، انہوں نے پی آئی ڈی کے تھرو اپنا جو کیبنٹ کا تھا انہوں نے مشتر کر دیا تھا. ہم تک بات پہنچ گئی تھی، لیکن مزید ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ آئے میرے پاس ہے، ان کا شکریہ میں ادا کروں گا. اور اس امید کے ساتھ کہ جو کیبنٹ نے آج منظوریاں دی ہیں اس پہ فوری طور پہ جو آگے عمل درآمد کی طرف یہ جائیں گے. لوڈ شیڈنگ کا بڑا ایشو تھا، وہ پرائم منسٹر صاحب سے بات کیا آپ نے؟ ہاں وہ ہم بات ان سے ہم نے کی ہے. ایک تو سسٹم بھی اوور لوڈ ہوا، بجلی سستی ہوئی، عوام کو بھی چاہیے کہ یہ ایک نعمت ہے، نعمت کا بھیجا بے دریغ استعمال نہیں کرنا چاہیے. لیکن جہاں تک ان سے بات کی تو ہم نے ان سے یہی بات کی تھی کہ 10 ارب روپیہ جو حکومت پاکستان نے اناؤنس کیا، تو آپ کو اگر وہ نہیں ملا تو ہم اس پہ بات کریں گے، کیونکہ اوپنلی ایک پلیٹ فارم سے بات ہوئی ہے. 10 ارب روپیہ اس محکمہ برقیات کے سٹرکچر کو اپ گریڈ کرنے کے لیے ہے. جب سٹرکچر آپ کا اپ گریڈ ہو جائے گا، جہاں ٹرانسفارمر 25-30 سال پرانے لگے ہوئے ہیں، لائنیں 40 سال پرانی ہیں، فیڈر آپ کے پرانے ہیں، جب وہ اپ گریڈ ہوں گے تو یہ مسئلہ بھی ہمارا فوری طور پہ حل طلب ہے جو حل ہو جائے گا. تو اس پہ انہوں نے یقین دہانی کروائی ہے. اور جہاں پہ ہماری ضرورت ہے، ظاہری بات ہے حکومت پاکستان نے ایک ایم او یو سائن کیا جس کے اندر ہم بھی ایک فریق کی حیثیت سے موجود ہیں اور ہمارے پاس یہ اختیار ہے کہ ہم ان سے پوچھیں گے بھی جو 10 ارب کا اعلان ہوا ہے وہ آزاد حکومت کو ملا یا نہیں ملا. اسی طرح یو ایس ایف فنڈ کا جو موبائل سروسز کا ایشو ہے، وہ پیسہ آلریڈی حکومت آزاد کشمیر کے پاس آ چکا ہے. انہوں نے کہا جی فوری طور پہ اب ہم چیف ایگزیکٹو جو اس کا سی او لگانا ہے وہ لگا کے فی الفور ہم اس معاملے کو حل کریں گے. ٹھیک ہو گیا. ناظرین یہ یہاں کی صورتحال ہے. وزیر اعظم صاحب عوامی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے کور ممبر کے گھر پہنچ گئے ہیں. بڑی خوشائن طریقے سے یہاں پہ بات ہو رہی ہے اور یہ ایک اچھا بھی ہے ریاست کے لیے کہ یہ جو انارکی اور یہ جو دیگر چیزیں ہیں وہ ختم ہو کے اگر چیزیں سیٹل ہو کے چلیں تو میرے خیال میں یہ ریاست کے لیے بھی اور ہم سب کے لیے بھی بہتر ہے. ابھی تک دیجیے اجازت رکھیے، اپنا بہت سا خیال. اللہ نگہبان.